वसल्लम के प्यारे दीवानों, तो हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अगर हमने अपनी नई नस्ल को पिला दिया होता, हमारी नई नस्ल को बता दिया होता, तो हम अपने बच्चों को पार्कों में जिना करते हुए कभी ना पकड़ते, हमारी बेटियां लॉजों में कभी फरोख्त ना होती, हमारे बच्चे जो है वो जुओं के अड्डों पर कभी पुलिस के हाथों डंडे ना खाते। हमने सबसे बड़ा जुर्म ये किया है, हमने अल्लाह अकबर सारी दुनिया तो बच्चों को दी है लेकिन मोहब्बत रसूल नहीं दी। और मेरे आका मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही दिन फरमाया, अपनी औलाद को 3 बातें सिखाओ। हुजूर ने पहले ही कहा 3 बातें सिखाओ, एक अपने नबी की मोहब्बत, दूसरा नबी की औलाद की मोहब्बत, और तीसरा कुरान की तालीम से उनको मुज़य्यन कर दो। 3 बातें सिखाने का हुजूर ने हुक्म दिया। हमने रसूल पाक की मोहब्बत कब सिखाई? हमारी गोद में बैठकर हमारे बच्चे सीरियल देखकर हीरो की मोहब्बत तो सीख रहे हैं, हमारी गोद में हमारे बच्चे हीरो की मोहब्बत और हीरोइन की मोहब्बत तो सीख रहे हैं। हुजूर की मोहब्बत किसे पता? अल्लाह अकबर। वो कौम अपने नबी से कैसे मोहब्बत कर सकेगी जिस कौम का हाल ये है कि उसको नबी ये पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन करीमैन का नाम नहीं पता, हुजूर के दादा दादी का नाम नहीं पता, हुजूर के नाना नानी का नाम नहीं पता। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, किस फिल्म में कितने अदाकार हैं मेरी कौम को पता तो है, लेकिन रसूल पाक के दादा दादी के नाम क्या है मेरी कौम के जवानों को नहीं पता। अर्ज कर रहा था कि अगर हुजूर अलैहिस्सलाम की मोहब्बत, हुजूर का इश्क जैसा कि एक मोमिन के अंदर होना चाहिए, अगर ऐसी मोहब्बत हम अपने बच्चों को पिला देते, हुजूर ने जो मोहब्बत पिलाने का हुक्म दिया, तो हमारे बच्चे कभी गुनाहों की दहलीज पे कदम न रखते। कानों में ये ईयरफोन लगा करके जो हमारे लड़के गलियों के अंदर मटकते फिर रहे हैं, हम कभी अपनी आंखों से ये मंजर न देखते। हमारे बच्चे जो अपने हाथों में मोबाइल लेकर, स्मार्टफोन लेकर जो जिना की तस्वीर देख रहे हैं, जो फेसबुक पर वो नाजायज़ दोस्ती कर रहे हैं। आज नौजवान औलाद के माँ बाप को सबसे बड़ी फिक्र ये है कि मेरा बेटा मेरा रह जाएगा कि नहीं रह जाएगा, मेरी बेटी मेरी रह जाएगी कि नहीं रह जाएगी। कल जब गली में दोस्ती होती थी तो माँ बाप नज़र रखते थे, भाई नज़र रखता था, बड़ा बहन नज़र रखती थी, चचा नज़र रखता था, दादा नज़र रखता था, और अगर कोई नजर न रखता तो कम से कम मोहल्ले के चंद बड़े नजर तो जरूर रखते, ये दोस्ती किससे कर रहा है। लेकिन अब तो दोस्ती का मेयार बदल चुका है। अब तो इंसान स्मार्टफोन लेकर हाथ में बैठा और फेसबुक पर कोई चाइना में बैठा हुआ है उससे गुफ्तगू हो रही, कोई इंग्लैंड में बैठा हुआ है उससे गुफ्तगू हो रही, कोई अमेरिका में बैठा हुआ उससे गुफ्तगू हो रही है। और दोस्ती का मेयार ये हो चुका है कि दोस्त लोग सिर्फ खूबसूरत तस्वीरों को, जो खूबसूरत मनाजिर के जो वो सर्कल में ली गई है, जो खूबसूरत मनाजिर के पस मंज़र में गोया के ली गई है, उन मनाजिर को देख करके इंसान मुतासिर होता है और उससे दोस्ती करता है। और अब तो अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि लड़के सिर्फ लड़कों से दोस्ती करते तो कोई एतराज़ की बात न थी, हालांकि फिर भी हमारे यहाँ दोस्ती का एक मेयार मुकर्रर है। हमारे यहाँ ये है कि इंसान अपने दोस्त के दीन पर होता है, तो जिससे दोस्ती करो पहले देखो कि उसका दीन क्या है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, दोस्ती करो तो पहले देखो उसकी फिक्र क्या है, दोस्ती करो तो पहले देखो उसका किरदार क्या है। लेकिन आज अल्लाह अकबर, किरदार न देखते हुए सिर्फ तस्वीर देख करके, ना अकीदे से कोई लेना देना, ना मजहब से कोई लेना देना, ना मसलक से कोई लेना देना, और अब सिर्फ 2 लड़के से दोस्ती नहीं बल्कि लड़के और लड़कियों की दोस्ती, और माज़अल्लाह चैटिंग और चीटिंग का सिलसिला इतना बढ़ता चला जाता है कि फिर उसी पर रिश्ते तय हो जाते हैं, मुलाकातें होती है। गोया के एक माँ बाप को बच्चों के जवान होने के बाद इस इंटरनेट के जंगलों ने इस कदर जो है वो मायूस कर दिया है। हर बाप को फिक्र है मेरा बेटा मेरा रहेगा कि नहीं, मेरी बेटी मेरी रहेगी कि नहीं। ऐसे माहौल के अंदर एक खौफनाक माहौल है। बल्कि मैं यहाँ अर्ज करना चाहता हूँ, उलमाए किराम की मौजूदगी में लोगों को अपनी जिंदगी के हवाले से जितना खतरा नहीं है, उससे ज्यादा खतरा औलाद की बेवफाई और गद्दारी के हवाले से हो चला है।
ہے اس لیے کہ اس کی بیٹی چلی گئی، اس کا بیٹا بھاگ گیا، اس کا بیٹا غدار ہو گیا، تو ماں باپ بڑھاپے کے اندر ہی اندر جو ہے وہ اللہ اکبر اپنے آپ کو جو ہے جلا رہے ہیں، اندر ہی اندر جھج رہے ہیں، اور کیفیت یہ ہے کہ کرے تو کیا کریں۔ لیکن یہ سوال آج اٹھا ہے، بچوں کو بغاوت سے کیسے بچائیں؟ مصطفیٰ جان رحمت نے 1450 سال پہلے بتا دیا، اپنے بچوں کو محبت رسول سکھا دو۔ اگر تم نے اپنے بچوں کو محبت رسول سکھائی ہوتی تو اس کے کئی نتائج سامنے آتے۔ ایک تو یہ، جب محبت رسول سکھاتے تو حسن رسول بھی سامنے آتا، اس لیے کہ کائنات میں کوئی ان جیسا اللہ نے بنایا ہی نہیں ہے، بلکہ اللہ اس چہرے کی کیفیت کو میں کیسے بیان کروں؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، جس کی زلفیں بکھر کر چہرے پر آ جائیں، بکھرنے سے مراد یہ کہ اگر وہ زلفیں چہرے پر آ جائیں اور رخسار کے بوسے لینے لگے تو قرآن اس کی عکاسی واللیل اذا سجا کر کے کرتا ہے، اور جب وہ زلف مبارک کو ہاتھوں سے سوار دیا جائے اور وہ چہرے سے اٹھ کر کے اپنے مقام پر پہنچ جائے تو قرآن اسے والضحیٰ کہتا ہوا نظر آتا ہے۔ اس کا حسن بھی کیا حسن ہوگا کہ اللہ اکبر، چادر کا اوڑھنا اور اتارنا کوئی اہمیت نہیں رکھتا۔ اس منبر پر بیٹھنے والے کتنی دیر سے بیٹھے ہوں گے، کسی نے اپنی چادر اتاری رکھی، سردی کا موسم ہے، مگر قربان جائیں آمنہ کے لال کی انداز دل ربانہ پر کہ جب وہ چادر اوڑھ لیتے ہیں تو بھی اس پر قرآن نازل ہوتا ہے، اور اللہ فرماتا ہے یا ایھا المدثر، اے چادر اوڑھنے والے محبوب۔ اور اگر وہ صحابہ کے درمیان جلوہ گر ہو جائے اور وہ رسول صحابہ کے درمیان جھرمٹ مارے تو قرآن یا ایھا المزمل کہتا ہے۔ اللہ اکبر، شان تو یہ ہے، اگر وہ محبوب جلال میں آ کر کسی جنگ میں کنکریاں اٹھا کر کسی کو پھینک کر مار دے، اس پر بھی قرآن آتا ہے وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى۔ اے پیارے، تو نے کنکریاں نہیں ماری، ہاتھ تیرے تھے، مارنا تیرے رب کا تھا۔ شان اسی لیے تو کہا زمانے میں آئے بہت آنے والے، کوئی تجھ سا آیا نہ او آنے والے، سراجم منیرہ لقب پانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے۔ حضور کی شان، جب حضور کی محبت سکھائیں، حضور کی محبت سکھائیں نا، حضور کی محبت جب سکھائیں تو حضور کا حسن بھی سامنے آئے، اور لوگ حسن کے دل دادا ہیں۔ دوست خوبصورت چاہیے، بیوی خوبصورت چاہیے، کلاس میٹ خوبصورت چاہیے، ساتھی خوبصورت چاہیے، انسان خوبصورتی کا غلام ہے۔ قربان جائیں او خوبصورتیوں کے غلامی کرنے والوں، اللہ نے جان حسن بنا کر تمہارے نبی کو بھی بھیجا ہے، جان حسن بنا کر۔ میرے امام کہتے ہیں حسن کھاتا ہے جس کے نمک کی قسم، حسن کھاتا ہے جس کے نمک کی قسم، وہ ملیح دلارہ ہمارا نبی۔ حسن کھاتا ہے جس کے نمک کی قسم، وہ ملیح دلارہ ہمارا نبی۔ قربان جائیں کیسا وہ آقا ہے جس کو اللہ نے وہ حسن دیا۔ ایک حدیث پاک یاد آتی ہے، حضرت سیدنا جابر ابن سمورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جب حضور کی محبت سکھاؤ گے تو یہ عنوان سامنے آئے گا، حضور کی محبت سکھاؤ گے تو یہ عنوان سامنے، لیکن سکھایا ہی نہیں۔ اگر اپنی اولاد کو با وفا رکھنا ہے تو حضور کا وفادار بنا دو، ساری زندگی تمہاری اولاد وفادار رہے گی۔ یہ عنوان ہی ختم ہو جائے گا بے وفائی کا، اس لیے کہ جو ان کا وفادار